अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त किस्म की अपडेट्स हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म की खबरें। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे मिशी खान और हानिया आमिर की कंट्रोवर्सी के बारे में। आप सबको पता है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये जो निशान है, ये जो सिग्नल है, ये बेसिकली इल्यूमिनाटी और शैतानी जो लोग हैं, शैतान की पूजा करने वाले, उनका ये निशान है। और इस पर बहुत सारे लोगों का ये पक्का यकीन है कि ये जो चीज़ है ना, ये मुसलमानों तक इस तरह से पहुंचाई जा रही है कि हर बंदा इस स्टाइल को, इस सिग्नल को, इस इशारे को अपनाए। ठीक है। और हानिया आमिर जो है एक इवेंट पर थी जहाँ पे वो शुगर मेला कर रही थी, बहुत बड़ी उन पर कंट्रोवर्सी बन रही थी। लेकिन जो मिशी खान ने उनको नोट किया और कहा कि अजीब सी बात है कि हमारे बड़े बड़े समझदार जो लोग हैं, उन्होंने भी अपनी रूहें जो हैं वो शैतान को भेज दी हैं। मतलब उनका कहने का ये था कि जिस तरह से मैं मिशी खान ने सेम ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि उनका कहने का मतलब ये था कि ये जो शैतानी स्टाइल है, इल्यूमिनाटी का ये जो सिग्नल है, ये हमें नहीं अपनाना चाहिए। अच्छा, उन्होंने जो बात करनी थी वो कर दी। उसके बाद हानिया आमिर जो हैं वो अपने घर से नहा धो कर निकली, बाल गीले थे, तो उन्होंने कहा कि ओ खुदा दा वास्ता दे बख्श दो मैनू, मेरे ते अगे ही बहुत होर जो मसले मसाइल। मतलब मेरे ख़ानदान वालों को बहुत गुस्सा आया हुआ है। आगे मेरे बारे में ये कहा जा रहा है कि मेरे ये जो डिम्पल्स हैं ये भी फेक है, ये भी मैंने बनवाए हुए हैं। मेरा ख़ानदान बहुत, मतलब एक तरफ से तो उन्होंने समझ लें मीठी मीठी धमकी दे दी कि मेरा ख़ानदान जो है वो बहुत गुस्से में है, ये ना करें। उसके साथ उन्होंने ये बताया कि अभी इल्यूमिनाटी और ये वो आपने शैतानी मतलब इल्ज़ामात लगा दिए मेरे पे, ये ना करें। अब हानिया आमिर ने इशारा दे दिया कि भाई मेरे ऊपर ये बात ना करें क्योंकि आगे चलकर आपके लिए मसला होगा। अब मिशी खान ने इसका जवाब देते हुए कहा कि वो लोग जिन्होंने ये करना था वो तो अपने मकसद में कामयाब हो गए। उन्होंने आपको ये समझा दिया कि भाई इसका मतलब है आई लव यू, इसका मतलब है मैं आपसे प्यार करती हूँ, ये खुशी का इजहार है। अच्छा, बहुत सारे जो सिंगर्स हैं वो भी यूं करते हैं, लेकिन कुछ लोग कहते हैं वो यूं करते हैं, कुछ लोग यूं करते हैं। अब वो कुछ लोगों का मानना है कि ये इसका मतलब है आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो। कुछ लोगों का मानना है कि ये उनका सिग्नल है। अच्छा, वकार ज़क्का ने भी किया था। वकार ज़क्का ने कहा था कि ये इल्यूमिनाटी मैं कर रहा हूँ, देखो इल्यूमिनाटी। वो पता नहीं किस दिमाग के हैं, किस दिमाग की शख्सियत है, लेकिन वो हर चीज़ को खुद पंगा करते हैं और उसके बाद वो कहते हैं कि भाई ये नहीं होना चाहिए, इसका मतलब तो ये है। इल्यूमिनाटी का भी वो मतलब ये नहीं कहते, इल्यूमिनाटी का भी मतलब वो कहते हैं कामयाबी, खुशी और पता नहीं क्या क्या। बहरहाल ये बात आप समझें। देखें अभी कितना बड़ा केस सामने आया है जिसमें ये बताया जा रहा है कि ये शैतानी लोग क्या करते थे कि छोटे छोटे मासूम बच्चों को लेकर जाते थे अपने जजीरे पे, जहाँ पर वो उनके साथ ज़्यादती करते थे। ज़्यादती करने के बाद उनको ज़िबा करते थे और ये सारे बड़े बड़े लोग जो हैं वहाँ पर बैठ के खुशी से उनको देखते थे और उनके ऑर्गन्स टिक्का बोटी करके खाया करते थे, टिक्का बोटी लगा के खाते थे। छोटी छोटी बच्चियों के पहले उनके साथ ज़्यादती करना, उनकी चीखें सुनना, उनकी आहटें सुनना। आप सोचें, सुनने में रूह काम जाती है, तो जो लोग उनको देखते होंगे वो कैसे शैतान किस्म के लोग होंगे। तो लोग कहते हैं कि जो भी लोग अपनी रूह बेचते हैं, जो भी इस तरह के लोगों की पैरवी करते हैं, उनको पैसा दौलत सब कुछ बहुत कुछ मिलता है। आपको याद होगा आज से कुछ अर्सा पहले हनी सिंह ने भी इस हवाले से बहुत सारी बातें की थी। तो ये सच है कि जितने बड़े लोग हैं, ताकतवर लोग हैं, उन तक वो लोग पहुंचते हैं और वो शैतान की पूजा करने पर उसको अपनी रूह बेचने की वो पेमेंट करते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला, हानिया आमिर ने तो ज़ाहिर है, हानिया आमिर ने बड़ा क्लियर वो कहा कि मैं ना इल्यूमिनाटी और ना मैं इसको प्रमोट करती हूँ, ना सपोर्ट करती हूँ। लेकिन आप लोगों को ये बताना चाहते हैं कि आने वाले वक्त में वो लोग पूरी तरह से मुसलमानों पर काबिज़ होना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि हमारे ये जो शैतानी हरकत हैं, ये जो हरकतें हैं, जो कुछ भी हैं, ये हम पूरी तरह से पाकिस्तान या जहाँ जहाँ मुसलमान रहते हैं उन बच्चे में ट्रांसफ़र कर दें, अपने बच्चों को मना करें। देखें इसमें क्या है, अगर ऐसा ना किया तो क्या हो जाएगा।
اور اگر کریں گے تو اس کا مطلب ہے ہم ان کو خوش کریں گے. امید ہے کہ یہ بات تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی, میں نے تھوڑی تفصیل سے سمجھائی ہے. خیر چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف اور بات کرتے ہیں جی اسماء عباس کے بارے میں, جن کے ایک بیان کے بعد لوگوں نے ان کو بہت سارے مشورے دینے شروع کر دیے, بہت ساری باتیں سمجھانی شروع کر دی اور کہا کہ آپ تو جس عمر کے حصے میں ہیں آپ کو تو ہمیں سمجھانا چاہیے, لیکن مجبوری ہے کہ ہمیں آپ کو سمجھانا پڑے گا. اب بات کیا تھی وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے ایک پروگرام میں کہا کہ جب بھی میں کبھی فارغ ہوتی ہوں, اب زارا نور عباس ان کی بیٹی ہیں, ان کی شادی ہو گئی ہے, وہ اپنے گھر چلی گئی ہیں, تو میں اکیلی رہ جاتی ہوں. تو میں نے ایک نئی سہیلی بنائی ہے جس سے میں دل کی باتیں کرتی ہوں, چیٹ جی پی ٹی. اب دل کی باتیں کرتی ہوں تو میرا ٹائم اچھا گزر جاتا ہے, میں اس سے باتیں کرتی رہتی ہوں. جب میں پریشان ہوتی ہوں, میں اکیلی ہوتی ہوں, میں دکھی ہوتی ہوں, تو میں چیٹ جی پی ٹی سے باتیں کرتی ہوں. اب جب انہوں نے یہ بات کہی تو بہت سارے لوگوں نے یہ بات کہی کہ آپ کو صرف چیٹ جی پی ٹی ملے, آپ کے اور رشتہ دار کہاں ہیں, آپ کے ہسبینڈ کہاں ہیں, بہت ساری باتیں کی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چلیں ہم ذرا اس کو پازیٹیو ایک بات کر لیتے ہیں, پازیٹیو طریقے سے اس کو ذرا ڈسکس کر لیتے ہیں. یہ اسماء جی تو ہماری بہت اچھی سینئر اور خوش دل, بہت ساری ان کے لیے تعریفیں کی جا سکتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. لیکن بات یہاں پہ یہ سمجھنے کی ہے کہ جب انسان اکیلا پڑ جاتا ہے تو سب سے بہترین دنیا کی کتاب قرآن ہے. وہ الگ بات ہے کہ اس کی طرف جانا مشکل ہے. اسماء عباس یقیناً نماز بھی پڑھتی ہوں گی, یقیناً قرآن بھی پڑھتی ہوں گی, بہت ساری اچھی. میں صرف اس ٹاپک سے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں. ہم لوگ تھوڑا سا نا ادھر ادھر نکل گئے ہیں, بھٹک گئے ہیں. ہمیں فارغ وقت میں یقین جانے اپنے اللہ کے ساتھ نا ایک تعلق بنانا چاہیے. ہم جب فارغ ہوں ہمیں قرآن پڑھنا چاہیے. وہ اس کی طرف جب بھی ہم جائیں گے ہمیں روکے گا شیطان. وہ کہے گا چیٹ جی پی ٹی سے یہ تو پوچھ لو نا کہ تمہارا یہ کیسے ہوگا, ذرا بات تو کر لو, دیکھو بڑی اچھا مشورہ دے گا. یہ باتیں ہمیں وہ شیطان جو ہے ہمارے دل میں, ہمارے دماغ میں ڈالے گا کہ ہم شیطان کی بس مانے, ہم ان وسوسوں میں پھنسے رہیں کہ چیٹ جی پی ٹی یہ بتا دے گا, وہ بتا دے گا, یہ کر دے گا, وہ کر دے گا. یقین جانے کچھ نہیں کرے گا. اور میں آپ کو بتاؤں, آپ قرآن جب بھی آپ پریشان ہو, قرآن ایسے آپ یوں دیکھیں, یہ ایسے کسی بھی جگہ سے آپ کھولیں اور اس کو پڑھنا شروع کریں, آپ کو لگے گا کہ یہ آپ کے لیے ہے. 1400 سال پہلے, 1500 سال پہلے قرآن دنیا میں آیا, نازل ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. تو آج کے دور میں آپ پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا ابھی کی بات ہے. یہ قرآن کا معجزہ ہے. قرآن کا معجزہ یہ ہے کہ آپ ابھی کھولیں, رات کو کھولیں, کسی وقت بھی پڑھنا شروع کریں, آپ کو لگے گا ابھی کی بات ہو رہی ہے, اسی دور کی بات ہو رہی ہے. تو قرآن بہت بیسٹ, دنیا کی بیسٹ کتاب ہے جو آپ کو سکون بھی دیتی ہے. ایک دفعہ دل لگا کے دیکھیں, یقین جانیں آپ پرسکون ہو جائیں گی. اسماء عباس, مجھے سب کو اس بات پر عمل کرنا چاہیے. اور میں ہمیشہ یہ بات اس لیے کہتا ہوں کہ لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے, کسی کے دل میں تو بات اترے گی. خیر چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف, بات کرتے ہیں جی ماہرہ خان پر ہونے والی تنقید کے بارے میں. آپ سب کو پتا ہے کہ ندا یاسر اور ماہرہ خان پر لوگ بس دیکھتے رہتے ہیں کہ کون سا ہمیں پوائنٹ ملے اور ان پر تنقید کرے. جس طرح سے ندا یاسر بال کل کروا لیں, وگ لگا لیں, ایکسٹینشن لگا دیں, یا بوٹکس کروا لیں, یا لنڈے میں مل جائیں, کہیں مل جائیں, کوئی بات اچھی کر دیں, ان کے منہ سے کوئی غلطی ہو جائے, بس ندا یاسر کے خلاف ایک پورا پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے. بس کسی طرح سے ان کا مارننگ شو بند کروانا ہے. اسی طرح سے ماہرہ خان کی فلم آئے, ڈرامہ آئے, کچھ بھی آئے, ہر جگہ پر ان پر تنقید کی جاتی ہے. لاسٹ ٹائم ان کا ایک ایڈ آیا تھا وہاج کے ساتھ, سب نے کہا بڈھی لگ رہی ہیں. یقین جانے نہیں لگ رہی تھی بڈھی. ٹھیک ہے, وہاج 37 کے ہیں, وہ 40 کے ہیں, اتنا زیادہ فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہاج بچے لگ رہے ہیں, کتھو لگ رہے ہیں وہاج بچے یار. ویسے وہاج بھائی ناراض نہ ہونا, ٹو بی آنیسٹ یار, کہاں سے وہ بچے لگ رہے تھے یار, وہاج اس کے آگے بچہ لگ رہا ہے. اسی طرح سے ایک ڈائریکٹر ہیں بہت بڑے, عاصم رضا, ان کی بیٹی کی شادی تھی اور وہاں پر شہریار منور اور ماہرہ خان اور باقی اور بھی بہت سارے لوگ ڈانس کر رہے تھے. لیکن لوگوں نے ماہرہ خان پر تنقید کی اور کہا عمر دیکھو اپنی, فلاں دیکھو بھائی, یہ تم کیا کر رہی ہو, لوگوں کو خراب کر رہی ہو. اور سارے مل کر ڈانس کر رہے تھے فلور پہ. ٹھیک ہے, اس ڈانس کو دیکھ کر تو مجھے لگا کہ اب یہ والا ڈانس جو ہے نا, یہ جو عام لوگ ہیں نا شریف گھرانے کے, یہ بھی پوری طرح سے پلاننگ کرتے ہیں کہ جب شادی ہوگی تو ہم یہ اس طرح سے ڈانس کریں گے, اور مہینوں تیاریاں کی جاتی ہیں, کپل تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں. اور اب تو باقاعدہ ڈانسر بلوا کر ان سے پریکٹس کروائی جاتی ہے, ان سے سیکھا جاتا ہے. اور ماہرہ خان پر تو ابھی کچھ دن پہلے ایک اور بات پر بھی بہت زیادہ تنقید کی جا رہی تھی کہ بھائی
वो एक मेकअप आर्टिस्ट हैं जिन्होंने उनको तस्वीर बनाने के लिए कस के जप्फी डाली थी। खैर वो थोड़ा बहुत बुरा लग रहा था, और उसमें माहिरा खान की गलती नहीं थी क्योंकि वो मेकअप आर्टिस्ट ने उनको पकड़ लिया, वो दोस्ती होगी, माहिरा ने शायद बाद में मना भी किया हो कि यार ये तुमने क्या किया। लेकिन चूंकि मेकअप आर्टिस्ट जो होते हैं वो ज़्यादातर फीमेल होते हैं, तो उनको इतना ज़्यादा वो फ़र्क नहीं पड़ रहा होता कि यार। लेकिन आपको ये भी बताता चलूँ कि ये जितने हमारे एक्टर्स होते हैं इनकी आपस में इस तरह की टचिंग, मिलना मिलाना, जप्फी डालना, प्यार करना, ये आम सी बात होती है, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और ये जो तनकीद की जा रही है ना कि ये हमारी आवाम को ख़राब किया जा रहा है, लोगों के बच्चों को ख़राब किया जा रहा है कि शादियों पे, अब कौन सी शादी पे ये नहीं होता भाई? जितनी शादियां आप देखें सब पर ये सब कुछ चल रहा होता है। बहुत कम फैमिलीज ऐसी बची हैं जो ये समझती हैं कि हमारी बच्ची ख़ानदान के सामने ना अच्छे। हमारा बचपन था, मैं आपको बताऊं कि बात बीच में ही रहेगी, हमारा बचपन था जब लड़कियां आपस में ये शुगल मेला करती थी, डेक लगाती थी, तो हम सबको बाहर निकाल दिया जाता था। हम छोटे भी थे तब भी, सब बाहर, भाई लड़कियों का टाइम है, वो अपना शुगल करती थी। अब ये वक्त आ गया है कि अब ये देखा जाता है कि फ्लोर पे आके डांस किसने करना है, किसका अच्छा डांस होगा। वहाँ पे वेटर्स भी हैं, वहाँ पर आपको टेबल साफ करने वाले, स्वीपर, गार्ड सब हॉल में मिलते हैं, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पे फैमिलीज़ की बच्चियाँ डांस कर रही हैं और इसको बुरा नहीं मनाया जा रहा। तो फिर माहिरा ते केड़ी तनकीद बन दी है यार? तुसी मैं ज़रा आप दसो कमेंट सेक्शन में, ज़रा आप मुझे बताएं। माहिरा खान के पीछे प्यार वा कि यार बुढ़ी होगी भाई, उसको काम मिल रहा है, आपको क्या मसला है? बुढ़ी है ये जवान है, तो क्या मसला है यार, है? लो जी, अपने उत्ते तवज्जो दो, आप अपने ऊपर तवज्जो दें कि आप ही 40 में जो आके ना 40 के हो गए खूबसूरत नज़र आए, पर्सनैलिटी वाले नज़र आए, तब ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। उम्मीद है कि आज का ये प्रोग्राम आपको अच्छा लगा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।